अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईद के मौके पर लाए हैं आपके लिए स्पॉटलाइट का ये स्पेशल प्रोग्राम। आप सबको ईद मुबारक हो। आज का प्रोग्राम हम उन हीरोज़ के नाम करते हैं जो फ्रंट लाइन पर कोरोना वबा के खिलाफ लड़ते हुए हमारी खिदमत कर रहे हैं। उन 600 के करीब हेल्थ वर्कर्स को जो कोरोना का शिकार हो चुके हैं लेकिन आज भी इसी जज्बे से काम कर रहे हैं। 300 से ज़ायद पुलिस एहलकारों को और उन 50 से ज़ायद सहाफ़ियों को भी हम सलाम पेश करते हैं जो कोरोना वबा से लड़ रहे हैं। पाकिस्तान नाजरीन वो मुल्क है जिसमें मुखीर हजरात दिल खोल कर खैरात करते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक पाकिस्तान तकरीबन हर साल $2 अरब से ज़ायद की खैरात करता है। और ना सिर्फ लोग एक दूसरे की मदद करते हैं मगर हमने ये भी देखा है इस लॉकडाउन के अंदर कि लोगों ने उन जानवरों की भी मदद की है जिनको मौत के मुंह में धकेल दिया गया हो। लॉकडाउन के दौरान लाहौर की टोलिंगटन मार्केट और कराची की एम्प्रेस मार्केट में जानवरों को अज़ियतनाक सूरत हाल का सामना करना पड़ा। दुकानदार उनको छोड़कर चले गए और 2 हफ्तों तक जानवर भूख और प्यास से निढाल हो गए। इनकी हालत को देखते हुए आयशा चुंद्रीगर ने इनको बचाने की कोशिश की लेकिन कई जानवरों के लिए बहुत देर हो चुकी थी। इस वक्त हमें कराची से ज्वाइन करी हैं। उन्होंने पाकिस्तान में जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आयशा चुंद्रीगर फाउंडेशन की बुनियाद रखी। लावारिस जानवरों की हिफाजत और सेहत से मुतल्लिक़ आगाही मुहिम भी जो है उन्होंने चलाई और इनकी खिदमात के हवाले से उन्हें मुख्तलिफ अवार्ड से भी नवाजा गया है। बहुत बहुत शुक्रिया आयशा, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। मैंने आपकी रिपोर्ट देखी voicepk.net को और उसके अंदर आपने कहा कि मुझे एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट मत कहें, आई एम जस्ट अ डिसेंट पर्सन। मुझे ये बताइए कि 2 हफ्ते से एम्प्रेस मार्केट बंद थी कराची में, टोलिंगटन मार्केट बंद थी। क्या इनके ओनर्स थे उनको नहीं पता था कि जानवर वहाँ पे हैं? कैसे उन्होंने शटर डाउन कर दिया और उनको वहीं पे छोड़ दिया बगैर पानी के, खाने के? देखिए, एक्चुअली मुझे खुद नहीं समझ आता कि उनको पता था कि लॉकडाउन में ऐसा होगा। इसलिए मेरे भी 600 से ज़्यादा एनिमल्स हैं मेरे शेल्टर पे, तो मुझे पहले से बहुत सी अरेंजमेंट्स बनाने थे कि आई हैव टू टेक केयर ऑफ माय एनिमल्स बिकॉज लॉकडाउन में मुझे पता था कि बहुत मुश्किल होगा। तो जो मुझे समझ नहीं आ रहा कि वो इतने महंगे एनिमल्स वहाँ पे रखते हैं, वो एनीवे उनको इतनी बुरी कंडीशन में रखते हैं एंड देन वो भूल गए या वो कोई इंटरेस्ट उनको नहीं था कि उनकी देखभाल करनी थी लॉकडाउन में और पहले से कोई अरेंजमेंट नहीं बनाए थे। अगर हम सबसे कमजोर और वनरेबल जो हमारी सोसाइटी में है, खास तौर से वो एनिमल्स होते हैं जो अपनी आवाज भी नहीं उठा सकते। आयशा, मगर आपने किन हालात में इन जानवरों को पाया ये तो बताइए। ओहो हो, वो तो बहुत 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 बुरा था। मैं आपको डिस्क्राइब भी नहीं कर सकती कि कितना बुरा था। जो हमारी टीम्स थी वो सब वॉलंटियर्स थे, बहुत अच्छे लोग थे। वो मैंने एक पूरी टीम को कोऑर्डिनेट किया था और गवर्नमेंट एक्चुअली बहुत अच्छी थी, बहुत हेल्प की हमारी। और वो कोविड के बिल्कुल बिगिनिंग में जब ये पूरा लॉकडाउन शुरू हुआ था, बहुत स्कैरी वक्त था, लेकिन वो बाहर शॉप से आवाज़ें आ रही थी कि एनिमल्स इतने चीख रहे थे। इसलिए आप सोचे कि 2 हफ्तों के लिए वो बस मरे पड़े थे अपने केजेस में। और अगर एक जिंदा बिल्ली थी वो बैली जिंदा थी, उसके साथ एक मरी हुई बिल्ली पड़ी हुई थी और वो दो हफ्तों के लिए वो उनका हशर था। मैं आपको बता भी नहीं सकती कि जब हम शॉप्स के अंदर गए थे वहाँ पे पूरे जमीन पे बस डेड एनिमल्स थे, रैबिट्स मरे हुए थे, पपीज, किटन सब वहाँ पे लेटे हुए मरे हुए थे। So literally like a carnage. Sorry? Literally like a carnage. It was beyond a carnage। और ये जो मुझे समझ नहीं आता, जो हमारे मीडिया चैनल्स और हमारी जनरल पब्लिक और जो ऑफिशियल्स होते हैं वो समझते नहीं है कि जो एक कंट्री की मोरालिटी होती है, जो हमारा व्हाट आर वी मेड ऑफ, ये हमको समझ आता है जब हम सिर्फ सबसे कमजोर को देखें। अगर हम हमारे एनिमल्स की इज्जत हमारी कंट्री में नहीं कर सकते, हम कभी कामयाब किसी चीज में नहीं होंगे। और टोलिंगटन मार्केट में लाहौर के अंदर मैंने सुना है कि उनको गटरों में फेंक दिया गया था, जानवरों की लाशों को, जिससे गटर भी ब्लॉक हो गए थे। और वो सिर्फ लाश नहीं थी, जो जिंदा पपीज भी थे उनको फेंका गया था कि बस वो मर जाए, वो डूब के मर जाए।
تو آپ سوچیں کہ واٹ از دس, یہ ہماری کیسی سوچ ہے کہ ہم ایسا کچھ کر سکتے ہیں ایک زندگی کے ساتھ. مگر عائشہ مجھے یہ بتائیے کہ ایک قانون تو پاکستان کے اندر ہے جس کا نام ہے پریونشن آف کرولٹی ٹو اینیملز ایکٹ 1980, مگر اس کے اندر جتنے بھی جانور جو شہروں میں رہتے ہیں یا ویسے ہی گھومتے رہتے ہیں وہ اس کے تحت جو ہے وہ نہیں آتے, یعنی کہ یہ قانون صرف ان جانوروں تک ہی لگتا ہے جو اس سے باہر ہوں, یعنی وہ جانور جو شہروں میں ہو یا کہ باہر گھوم رہا ہو, اس کے لیے کوئی قانون ہی نہیں ہے پاکستان میں. I don't think جو ہمارا جو یہ بھی ایکٹ ہے, یہ اتنی آؤٹ ڈیٹڈ ایکٹ ہے, اس میں it actually doesn't take all the animals into account. یہ ایکچولی ایکٹ کسی کو ایز سچ پروٹیکٹ نہیں کرتی, اور ایکٹ ہوتے ہوئے بھی کوئی اس کو سیریسلی نہیں لیتا. اگر ہمارے خود کے آفیشلز وہ باہر جا کے روڈوں پہ سڑک کے کتوں کو ایسے مارے, وہ ان کو پوائزن کرے, ان کو گولی مارے, کوئی ان چیزوں کو سیریسلی نہیں لیتا. اس لیے گورنمنٹ نے ابھی تک کچھ ایکچولی پراپرلی وہ دکھایا نہیں ہے کہ دس از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ. بہت بہت شکریہ عائشہ چندریگر, آپ نے ہمیں جوائن کیا اینڈ آپ نے ان تمام جانوروں کو ریسکیو کیا جن کو موت کے منہ میں ان کے جو اونرز ہیں وہ چھوڑ گئے تھے, اور سینکڑوں ایسے جانور تھے جن کو آپ نے ریسکیو کیا اور آپ کے کولیگ نے ریسکیو کیا. یو آر سرٹنلی دا ہیرو آف دی اینیمل کنگڈم. بہت بہت شکریہ اور آپ کو عید مبارک ہو. ناظرین ادھر لیتے ہیں ایک وقفہ, اور وقفے کے بعد ہم آپ کو کچھ اور ہیروز سے ملواتے ہیں. آپ کو لے کے جائیں گے لاہور, پھر آپ کو لے کے جائیں گے حیدرآباد, اور آپ کو دکھائیں گے کہ کیسے نوجوان جو ہیں وہ لوگوں تک راشن پہنچا رہے تھے اور مارچ سے پہنچا رہے تھے, جبکہ ٹائیگر فورس 4 مئی کو حرکت میں آئی. اس سے پہلے یہ تمام نوجوان پاکستان کے مختلف حصوں میں لوگوں تک پہنچ بھی چکے تھے. ان سے ملائیں گے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اب ہم آپ کو سندھ سے لے کے چلتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں. ناظرین ٹائیگر فورس 4 مئی کو حرکت میں آئی, لیکن اس سے بہت پہلے لوگوں نے مستحق افراد کی مدد شروع کر دی تھی. نوجوان اور غیر سرکاری تنظیمیں لاک ڈاؤن کے دوران مستحق افراد کو راشن پہنچاتی رہیں. اس حوالے سے دیکھتے ہیں voicepk.net کی یہ رپورٹ. اسنا ذہین صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو یوتھ انیشیٹو فار ایڈ اینڈ امپاورمنٹ کی شریک بانی ہیں. ان کا کام دور دراز علاقوں میں معاشی طور پر کمزور لوگوں کی مدد کرنا ہے. مستقبل میں کا ارادہ ہے کہ بے روزگار لوگوں کو سود سے پاک قرضے فراہم کیے جائیں تاکہ وہ اپنے لیے باعزت روزگار کما سکیں. ناظرین ان کے ساتھ الخدمت فاؤنڈیشن کے صدر محمد عبدالشکور ہمارے ساتھ موجود ہیں, لاہور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. الخدمت فاؤنڈیشن کی بنیاد 3 دہائی قبل 1990 میں رکھی گئی تھی اور آج یہ ادارہ خدمت خلق کا نمایاں نام بن چکا ہے. اس ادارے میں ہزاروں رضاکار دکھی لوگوں کی مدد کرتے ہیں. تعلیم, صحت, یتیموں کی کفالت, آفات سے بچاؤ, دوسرے شعبوں میں مستحق افراد کی مدد بھی کی جاتی ہے. اور لاک ڈاؤن کے دوران الخدمت فاؤنڈیشن کے رضاکاروں نے پاکستان کے ہر کونے میں مستحق افراد کے لیے راشن کی فراہمی جو ہے وہ یقینی بنائی. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا جوائن کرنے کا. سب سے پہلے میں آپ کی طرف آؤں گی. اسنا, آپ ٹیکسلا سے ہمیں جوائن کر رہی ہیں. مجھے یہ بتائیے کتنا مشکل تھا آپ کے لیے یہ کام کرنا, اور آپ نے اس کو شروع کیسے کیا؟ آپ کو کیسے پتا چلتا تھا کہ جی ان علاقوں کے اندر مستحق لوگ ہیں؟ آپ ان کی لسٹیں کیسے بناتے تھے؟ تھینک یو نیزا. سب سے پہلے تو میں اس چیز کو مینشن کرنا چاہوں گی کہ ہمارا جو بیسکلی یہ ریشن ڈیٹا بیس ایک بہت بڑا جو ہے وہ ہمیں ڈسٹرکٹ راولپنڈی میں جو ہمارے ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے اس چیز سے ہمیں جو پرووائڈ کیا, بہت اچھا ایک چینل پرووائڈ کیا تاکہ ہم فیملیز کی لسٹ انہیں دیں تاکہ فیملیز کی ڈپلیکیشن نہ ہو. اس چیز کے اوپر ہم اپنی جو ہے وہ جتنی بھی والنٹیئرز ہیں ہمارے رضاکار ہیں وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو جہاں تک بات یہ ہے کہ ٹیکسلا کے جو ریموٹ ایریاز کی جو فیملیز ہیں جو کہ اس ٹائم لاک ڈاؤن کی وجہ سے افیکٹڈ ہیں یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت زیادہ میجر سفرنگز ہیں, ان کے بارے میں ہمارے جتنے بھی والنٹیئرز ڈفرینٹ ایریاز میں جو ہے وہ موجود ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس ہیں, انہوں نے ہمیں رپورٹ کیا. اور سڈنلی لاک ڈاؤن کی وجہ سے جتنی بھی ایشوز ایک ڈیلی ویجر کو فیس کرنے پڑتے ہیں اس سے تو ہم سبھی آگاہ ہی ہیں. اس سیناریوز میں ناٹ اونلی ڈیلی ویجر بلکہ
کیب سروسز ڈرائیورز اور ڈفرینٹ یونیورسٹیز کالجز کے کیفیز رن کرنے والے چھوٹے چھوٹے جو لوگ ہیں اس چیز میں ان لوگوں کی بھی میجر سفرنگز ہیں. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے پراپرلی ان کی ایک لسٹ جو ہے وہ مینٹین کی, اور اس میں وی آر ویری تھینکفل ٹو اسسٹنٹ کمشنر ٹیکسلا. انہوں نے ہماری بہت ہیلپ کی, انہوں نے ہم سے کولیبریشن کی, ان کی اسسٹنس اور ان کی گائیڈنس کی وجہ سے ہم نے یہ ڈیٹا بیس مینٹین کیا تاکہ فیملیز کی ڈپلیکیشن نہ ہو سکے. اور اس میں ہم نے 3 اپنے فیزز سیٹ کیے تھے, جس میں پہلے فیز میں ہم نے آلموسٹ 150+ فیملیز کو کیش اماؤنٹ ہینڈ اوور کی تھی. اچھا, تاکہ وہ اپنے میڈیکل بلز پے کر سکیں, ان کے الیکٹریسٹی بلز ہو سکتے ہیں. محمد عبدالشکور صاحب یہ بتائیے کہ جس طرح اسنا بتا رہی ہیں کس ترتیب سے انہوں نے لسٹیں بنائیں, ان لوگوں تک پہنچے جو ضرورت مند تھے, آپ کا طور طریقہ الخدمت فاؤنڈیشن کا کیا ہے؟ آپ کا تو ایک شاید ڈیٹا بیس بھی ہو, چونکہ آپ کا تو کافی ایکسپیرینس ہے اس میں. بہت شکریہ منیزہ. مجھے اجازت دیں, پہلے تو میں اپنے سامعین کو عید کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں. ضرور, آپ کو بھی عید مبارک ہو. پاکستان میں اس وقت جو حالات ہیں اس میں کوئی ہنگامے اس لیے نہیں ہوئے کہ بہت ساری تنظیموں نے آگے بڑھ کر لوگوں کے گھروں تک مدد پہنچانے کا کام کیا. صحیح کہہ رہے ہیں یہ پاکستان میں ایک غیر معمولی صورتحال تھی جس سے ہم سارے لوگ گزرے ہیں. اچھا, جہاں تک الخدمت کا تعلق ہے, الحمدللہ الخدمت کے پاس چونکہ والنٹیئرز کا ایک بڑا بیس ہے, اور ہم گلی محلوں میں ہم نے باقاعدہ الخدمت کمیٹیاں بنائی جو پورے محلے کا سروے کرتی ہیں, دیہات کا یا اس علاقے کا, شہر کا, اور اس میں پھر ان لوگوں کو نامینیٹ کرنے کے بعد ہم کہیں ان کو اکٹھا نہیں کرتے بلکہ ان کے گھروں میں مدد پہنچانے کا کام کرتے ہیں. تو اس وقت تک ہم, مگر اس کے اندر جو آپ کی ایک سیاسی تنظیم جس سے آپ منسلک ہیں, سیاسی پارٹی جس سے آپ منسلک ہیں, اسے بھی کافی مدد مل جاتی ہوگی, اعداد و شمار مل جاتے ہوں گے. یقیناً ورکرز کی بھی ایک بڑی تعداد ان کے ذریعے سے ہمیں ملتی ہے اور اعداد و شمار بھی ملتی ہے, چونکہ یہ سارے یوں سمجھ لیں گلگت سے لے کے کراچی تک, گوادر اور پورے علاقے کے اندر ورکرز کی ایک بڑی فورس ہے. اور ہمارے لیے ڈیٹا کا بھی ایشو نہیں رہا, اس لیے کہ آن گراؤنڈ ہم جانتے ہوتے ہیں کہ کہاں کون لوگ کس طرح کے مستحق ہیں. الحمدللہ اس وقت تک ہم کوئی 1.5 ارب روپے کی مدد لوگوں تک پہنچا چکے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس مدد میں ہم صرف روپیہ پیسہ نہیں بانٹ رہے, اصلاً ہم محبتیں بانٹ رہے ہیں. اور میں آپ سے عرض کروں کہ اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم چرچز میں, مندروں میں, گردواروں میں اور وہ ساری عبادت گاہیں جس میں ہمارے اقلیتی بھائی رہتے ہیں, کراس جینڈر سوسائٹی میں ہم تقریباً ہر جگہ پہنچے ہیں, ان تک خوراک بھی لے کے پہنچے ہیں, اور ان کے ہاں ڈس انفیکشن کی کمپین بھی تقریباً کوئی 2500 سے زیادہ چرچز اور دوسرے مقامات ہیں جن تک ہم نے ڈس انفیکشن کا یہ سارا کام کیا ہے. عبدالشکور صاحب, یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ اقلیتوں تک بھی پہنچے ہیں, مگر مجھے یہ بتائیے, میں نے آپ کو دیکھا ہے فلڈز کے دوران بھی کام کرتے ہوئے, پھر زلزلے کے دوران بھی میں نے آپ کو کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. آپ کی, اور مختصر سا بتائیے گا کہ آپ کی اپنی اسیسمنٹ کیا ہے, یہ کتنا بڑا بحران ہے, کیا اس سے بھی بڑھ کے یہ بحران ہے, اور بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ بھوک افلاس سے ہیں, چونکہ یہ ایک پرسیپشن ہے پاکستان کے اندر کہ پاکستان میں کوئی بھوکا نہیں مر رہا, یہ بات درست ہے؟ خود ہمارے اپنے ورکرز میں سے کچھ درجن سے زائد لوگ ہیں جو یہ کام کرتے ہوئے اس آزمائش کا شکار ہوئے ہیں. ٹھیک, لیکن الحمدللہ سوائے ایک کے جو سندھ میں ڈاکٹر قادر سمرو تھے وہ شہید ہوئے, باقی الحمدللہ سارے ٹھیک ہو کے اپنے اپنے کاموں پہ واپس بھی آئے ہیں. جی, تو یہ بحران تو بڑا ہے. لیکن بحران کے ساتھ جو میں بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس کے باوجود کہ معاشی طور پر اور کاروباری اعتبار سے چیزیں بند ہیں, پاکستان میں چیریٹی اس سال پچھلے سالوں سے کم از کم 2 گنا زیادہ ہوئی ہے. اچھا, یہ اہم بات کی آپ نے. یہ بتائیے کہ جس طرح عبدالشکور صاحب نے کہا کہ جی ہم نے تو ان لوگوں تک بھی ہم پہنچے جو اقلیت ہے ہماری ملک کی, مگر ہم نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ مرد حضرات آگے بڑھ کے امداد کی طرف پہنچ پاتے ہیں, مگر خواتین اس عمل سے باہر رہتی ہیں, اس لیے چونکہ وہ گھروں کے اندر محدود ہوتی ہیں. تو آپ کی تنظیم کیا ان خواتین تک رسائی حاصل کر سکی ہے کہ نہیں؟
نے اپنی جو فیز تھا جس میں ہم نے راشن کی تقسیم کی تھی اس کو ہم نے 3 فیزز میں ڈیوائڈ کر دیا تھا. اس میں ہمیں ٹارگیٹ کیا تھا 500 مور دین 500 فیملیز کو. اس میں آلموسٹ پلس فیملی جو تھیں وہ تقریباً وڈوز اور اس طرح کی خواتین تھیں جو کہ انڈر پریولیجڈ ہیں, جن کے گھروں میں جو ہے وہ مرد حضرات نہیں ہوتے اور جو شاید اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے پراپر فیس نہ ہونے کی وجہ سے بھی ٹریول نہیں کر سکتی, اپنا کام کنٹینیو نہیں کر سکتی امپلائمنٹ کی. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹیکسلا سے جوائن کیا, عبدالشکور صاحب نے ہمیں لاہور سے جوائن کیا. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. اور آپ کی تنظیم الخدمت فاؤنڈیشن یوتھ انیشیٹو فار ایڈ اینڈ امپاورمنٹ بڑے طریقے سے لوگوں تک پہنچ رہے ہیں. اور آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ جی اس سال جو ہے فلاح و بہبود یا فلانتھروپی کا جو کام ہے وہ زیادہ ہوا ہے, اور اسنا نے جو کہا ہے کہ ہمیں خود اپنی مدد کرنی ہوگی. اور ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب حکومت غیر سرکاری تنظیموں کے ساتھ مل کے کام کرتی ہے, این جی اوز کے ساتھ مل کے کام کرتی ہے, تو مزید افیکٹو ہو سکتی ہے. اسی لیے حکومت کو ان کو شک کی نگاہ سے نہیں دیکھنا چاہیے بلکہ ان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے تاکہ اس وبا سے جو ہے ہم صحیح طریقے سے لڑ سکیں. تو ناظرین اب ٹیکسلا اور لاہور سے ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں حیدرآباد, اور وہاں پہ کچھ اچھی خبر ہے. کرونا وائرس سے بچنے کے لیے فیس ماسک کا استعمال دنیا کے اکثر ممالک میں ضروری قرار دے دیا گیا. اگرچہ مارکیٹ میں مختلف ماسک دستیاب ہیں لیکن NA95 جس کو کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سب سے مفید سمجھا جاتا ہے وہ نہ صرف بازار میں کم دستیاب بلکہ مہنگا بھی ہے. لیکن جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں قابلیت کی کوئی کمی نہیں, مہران یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی جامشورو میں اساتذہ کی ایک ٹیم نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے NA95 ماسک کا متبادل تیار کر لیا ہے. اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں پروفیسر ذیشان کھتری سے جو مہران یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سے وابستہ ہیں اور اس ٹیم کا حصہ ہیں جنہوں نے NA95 ماسک کا متبادل تیار کیا ہے. بہت بہت شکریہ ذیشان صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. اب تک آپ نے کتنے ماسک بنا لیے ہیں؟ تھینک یو منیزا. اب تک ہم نے تقریباً 23,000 ماسک ہم مارکیٹ میں دے چکے ہیں, اور جہاں تک اس کی جو ٹیسٹنگ کی حوالے سے جو بات ہے وہ پاکستان میں جو اس کی جو ٹیسٹنگ ہے وہ ابھی اس وقت یہاں پہ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس کی جو بھی ماسک کی جو بھی پروفیشنل یا سرٹیفائڈ ٹیسٹنگ ہوتی ہے وہ امریکہ میں یا ہانگ کانگ چائنا وغیرہ میں ہوتی ہے. تو ابھی اس وقت ہم یہ کہیں کہ یہ بالکل یہ متبادل N95 کا ہے وہ اس وقت اس لیے نہیں کہہ سکتے, لیکن ایک امید بھی ہے. اس کی وجہ یہ کہ یہ سملر جو ماسک ہیں جو نینو فائبر ٹیکنالوجی ہم نے یوز کی ہے وہ جاپان میں اس وقت جہاں سے جس یونیورسٹی سے میں نے PhD کی ہے وہاں پہ یہ آلریڈی ماسک چل رہے ہیں اور وہاں پہ سیل آؤٹ ہو رہے ہیں. انہوں نے اس کو سرٹیفائی کرایا ہوا ہے وہ کلیم کرتے ہیں ایکولی N95. تو انشاءاللہ اسی پاتھ پہ ہم نے بھی یہاں پہ ڈیولپمنٹ کی ہے, تو اسی بیس پہ ہم بھی کہتے ہیں کہ انشاءاللہ جیسے ہمارے ریزلٹس چونکہ ابھی ان پروگریس میں جیسے ہمیں ریزلٹس آ جاتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہم بھی وہ کلیم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ یہ ہمارے ناٹ ایکول ٹو لیکن ویری کلوز ٹو N95. مگر ذیشان کھتری صاحب چونکہ آپ اس یونیورسٹی سے وابستہ رہے ہیں, کیا آپ یہ ماسک جاپان نہیں بھیج سکتے, وہ ٹیسٹ کر لیں دیکھ لیں کہ کیا معیار پہ پورا اتر رہے ہیں کہ نہیں, پھر ہمیں بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کے ماسک صحیح ہیں, اس بیرو میٹر پہ اتر رہے ہیں, اس پہ سارا صحیح طریقے سے کام کر رہے ہیں کہ نہیں؟ اصل میں بالکل آپ کی بات صحیح. یہ ایکچولی جو ٹیسٹنگ ہے نا وہ یونیورسٹیز میں ٹیسٹنگز نہیں ہوتی, اس کی بڑی پراپر ایک سیٹ اپ ہوتا ہے جو کہ ہر لیبورٹریز کے ابھی اتنی کیو لگی ہوئی ہے لمبی جو تقریباً 1.5 سے 2 مہینے کا لیڈ ٹائم دے رہے ہیں. اچھا, ابھی ہم نے اپنے سیمپلز وہاں پہ یورپ بھی بھیجے ہیں, اور ابھی اس وقت ایک نیلسن لیبورٹری امریکہ جو بڑی اتھینٹک لیب ہے وہاں پہ بھی ہمارے سیمپل جا رہے ہیں. اور ایک گڈ نیوز یہ بھی ہے کہ نیکسٹ ویک سے ایک پاکستان میں ایک لیب ہے, ابھی میں نام ڈسکلوز نہیں کروں گا, کہ وہ فرسٹ پہلا ٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں اور وہ ٹرائلز کرنے جا رہے ہیں اس کی ٹیسٹنگ کے حوالے سے کہ وہ پاکستان میں ٹیسٹ اویلیبل ہو جائیں گے نیکسٹ ویک سے انشاءاللہ. مجھے یہ بتائیے کہ جب یہ ماسک دستیاب ہو گئے اور یہ تمام ٹیسٹ ان کے اوپر صحیح ہو گئے تو یہ کتنے کے بکیں گے مارکیٹ کے اندر؟ دیکھیں ہم نے ہر چیز جو ہے انڈیجنس ڈیولپ کی ہے اور ہم نے کاسٹنگ پہ بڑی اس پہ جو ہے محنت کی ہے. جس طرح سے بھی چائنا سے وغیرہ آ رہے ہیں کہ بھئی 800,000 کے, ہم نہیں سمجھتے کہ اس کی کاسٹ جو ہے نا 250 یا 300 سے زیادہ جائے. دنیا بھر میں جو یونیورسٹیز ہوتی ہیں وہ اپنی ریسرچ کرتی ہیں اور اس ریسرچ سے پورا ملک مستفید ہوتا ہے, اور پھر وہ کچھ ایسی نئی انوویشنز لے آتی ہیں, کچھ چیزیں ایسی ایجاد کر دیتی ہیں جو لوگوں کی جو ہے حفاظت کرتی ہیں. جس طرح کہ آپ نے یہ N95 ماسک
के हवाले से एक और मास्क बनाने की कोशिश की। वी विश यू द बेस्ट ऑफ लक, और हम उम्मीद करते हैं कि आपका जो मास्क है उन तमाम जो बैरोमीटर्स है उसके ऊपर उतरे और उससे हम मुस्तफ़ीद हो सकें, क्योंकि इस वक्त लोगों को मास्क की अशद ज़रूरत है और मास्क बहुत ही महंगे बिक रहे हैं। आपको भी ईद मुबारक हो, और आपके स्टूडेंट्स को भी और दीगर प्रोफेसर्स को भी ईद मुबारक जिन्होंने आपका साथ दिया। तो नाजरीन, इधर एक वक्फा लेते हैं और फिर हैदराबाद से हम आपको लेके चलेंगे लाहौर वापस, और आपको दिखाएंगे कि कैसे इतनी बड़ी तादाद में पुलिस एहलकार जो कोविड से लड़ रहे हैं उनके अपने क्या चैलेंजेस हैं। हम जानते हैं कि 300 से ज़ायद पुलिस एहलकारों को जो है वो कोविड हो चुका है, मगर फिर भी वो बाहर निकलते हैं और फिर मेरे और आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए सामने रहते हैं। हम आपको लेके चलेंगे वापस लाहौर वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप स्पॉटलाइट का ये स्पेशल ईद शो देख रहे हैं। ब्रेक से पहले हम हैदराबाद में थे, अब आपको लेके चलते हैं लाहौर। पंजाब के बड़े शहरों में स्ट्रीट क्राइम्स के सदुबाब के लिए 2016 में साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ ने डॉल्फिन फोर्स का आगाज किया। ये फोर्स भी कोरोना वबा के दौरान फ्रंट लाइन पर काम कर रही है। पंजाब में इस वक्त तकरीबन 200 के करीब और सिंध में 100 से ज़ायद पुलिस वाले कोरोना वबा का शिकार हो चुके हैं, और अब तक नाजरीन सिंध में तकरीबन अब तक 5 और पंजाब में 2 पुलिस वाले अपनी जान की बाजी हार भी चुके हैं। इस वक्त डॉल्फिन फोर्स की सरबराही आयशा भट्ट कर रही हैं, जो इस वक्त पाकिस्तान पुलिस में बतौर एसपी काम कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। मुझे ये बताइए कि एक वक्त ऐसा होता था कि वालिदैन अपनी बेटियों को पुलिस की नौकरी करने की इजाज़त ही नहीं देते थे, अब आपके आने से कुछ सोच बदली है? बिल्कुल, आप ठीक फरमा रही हैं कि एक वक्त ऐसा भी था जब मैं बचपन में थी तो मैं भी इसी तरह की बातें सुनती थी कि ये जो फील्ड है ये औरतों के लिए नहीं है, ये लड़कियों के लिए नहीं है। लेकिन आज मैं अब बड़े प्राउडली ये कहती हूँ कि बहुत सी फैमिलीज मेरे पास आती हैं और वो ये इंस्पिरेशन लेके जाती हैं कि जी हम अपनी बेटियों को, बहनों को भी पढ़ाएंगे और उनमें इतना कॉन्फिडेंस लेके आएंगे कि वो पुलिस जैसे महकमे में काम कर सके, जिसका जो कि सबसे टफ महकमा समझा जाता है। तो अब हालात जो है, अब टाइम चेंज हो रहा है, लोग अपनी बेटियों पे ट्रस्ट कर रहे हैं और आप देखिए हर साल एक बड़ी तादाद में फीमेल पुलिस सर्विस को ज्वाइन कर रही हैं। आयशा, ये बताइए आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? हमें ये मालूम पड़ा है कि पुलिस के पास न काफ़ी PPEs हैं जिस तरह डॉक्टर्स के पास हैं, मगर इतना सारा जब हजूम आता है और ईद के दौरान तो शॉपिंग भी बहुत होती है, रश भी बहुत होता है, लोगों को कंट्रोल करना कितना मुश्किल होता है? बहुत मुश्किल होता है। इसमें बहुत से लोग इस चीज़ को समझते नहीं है कि ये जो हम ड्यूटी कर रहे हैं ये अपनी आवाम के लिए ड्यूटी कर रहे हैं। अगर हम इनको ये कहते हैं कि आप अपने घरों में रहें, आप खुद की हिफाजत के लिए, तो इन्हीं के लिए हम बात कर रहे हैं, लेकिन लोग इसको बड़ा गलत मानों में ले जाते हैं। वो उनका रवैया बहुत एग्रेसिव हो जाता है। अगर हमारा एक कांस्टेबल नाके पे एक गाड़ी को रोकता है, उससे वजह पूछता है कि आप इस वक्त रोड पर क्या कर रहे हैं, तो बजाय उसको सही जवाब देने के या बताने के किस काम के लिए आए हैं, तो वो जो गाड़ी वाले होते हैं वो हमारे ही जवानों के साथ उलझ पड़ते हैं कि जी हमें रोका क्यों गया। इसी तरह से अगर डॉल्फिन फोर्स बिला वजह से जवानों को, जो लोग जो बाहर निकले होते हैं, उनको अगर रोक के पूछते हैं कि जी आप बिला वजह क्यों फिर रहे हैं, जबकि गवर्नमेंट की तरफ से बड़ी क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस है कि जी आप सिर्फ बहुत ज़रूरत के तहत बाहर निकल सकते हैं, तो उस पर उनका रवैया बहुत कोई अच्छा नहीं होता, बल्कि वो काफ़ी बदतमीजी भी करते हैं। असल में लोग इसको ना ईगो का इशू बना लेते हैं। वो अपने राइट्स तो समझते हैं लेकिन अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझते। इस वक्त हमें अपने आप को भी बचाना बहुत जरूरी है, तो अपने साथ बतौर एक औरत होते हुए ये इंस्ट्रक्शंस देना शायद हजम भी नहीं होता होगा। इसमें आप इस चीज को अगर हम साइड पे कर लें तो वो वैसे ही इन जो इंस्ट्रक्शंस को बर्दाश्त नहीं कर रहे होते कि जी एक नाके पर अगर हमें रोका गया। आपकी बात समझ गई हूं। अच्छा आयशा, ये बताइए, आप चूंकि लोगों के अंदर ज्यादा जाती हैं, कोई हिफाजती आप तदाबीर फॉलो करती हैं जब आप घर वापस जाती हैं? इसलिए चूंकि आपके घर वाले भी तो बड़े परेशान होते होंगे कि आप बाहर जा रही हैं, क्या आपके पास PPE है? बिल्कुल, घर वाले बहुत परेशान होते हैं। और जब मेरे पास एंटीराइड का भी चार्ज है, मेरे पास डॉल्फिन का भी चार्ज है, मुझे बाहर भी जाना होता है, तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं मास्क का इस्तेमाल करूं और ग्लव्स का इस्तेमाल करूं, हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करती हूं। लेकिन जब घर जाती हूँ तो फिर सबसे पहले यही कोशिश होती है कि फौरी तौर पर यूनिफॉर्म चेंज किया जाए। लेकिन जिस किट की आप बात कर रहे हैं वो हमने अपने जवानों को प्रोवाइड की हैं, बड़ी तादाद में प्रोवाइड की हैं, कि जो नाकों पर पहन रहे हैं या जो हमारे क्वारंटीन सेंटर पर ड्यूटी कर रहे हैं, जो हमारे हॉस्पिटल्स में
में ड्यूटी कर रहे हैं तो वो हमारे जवान जो है उसको रेगुलरली वो पहनते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आयशा, आप बहुत ही एक अहम ड्यूटी जो है और इन दिनों बहुत में कर रही शुक्रिया। हैं जब ज़्यादा रश होता है। आपको भी हम सलाम पेश करते हैं, आपके कोलीग्स को भी सलाम पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया इस ईद के दिनों में। थैंक यू सो मच। नाजरीन, सिर्फ पुलिस ही नहीं पर कोरोना वबा के दौरान सैनिटरी वर्कर्स भी फ्रंट लाइन पर काम कर रहे हैं, लेकिन इनको अपने बचाव के लिए ना तो कोई हिफाजती किट्स दी गई हैं और ना ही इनका कोई कोरोना टेस्ट करवाया गया है, जिसकी वजह से सैनिटरी वर्कर्स में कोरोना केसेस की तादाद मालूम ही नहीं हो सकती। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ हैं मेरी जेम्स, जो एक सियासतदान, वकील और समाजी कारकुन है। वो पाकिस्तान में स्वीपर्स हीरोज़ मुहिम की बानी भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरी, आपने हमें ज्वाइन किया और हम तो कई अरसे से आपको फॉलो कर रहे हैं। आपने हमेशा सैनिटरी वर्कर्स के हक़ के बारे में बात की और उनके मुश्किल हालात को बड़ी खूबसूरती से बयान किया। मुझे बताइए कि अब कोविड के क्राइसिस के अंदर सैनिटरी वर्कर्स फिर वही बाल्टी, वही रस्सी, वही जिसे कहते हैं बेल्ट के साथ फिर से घुस जाते हैं उन्हीं गटरों के अंदर। ना उनके पास पीपीई है, ना उनके पास मास्क हैं, और वही जो गंद उन अस्पतालों से आ रहा है जहाँ पे कोविड के मरीज़ लिए जाते हैं, उन्हीं को वो डील कर रहे हैं। तो इस हवाले से हुकूमत परेशान नहीं है क्या? इस क्राइसिस में भी हम देख रहे हैं कि जो सूरत हाल जहाँ पर बाकी फ्रंट लाइन हीरोज थे, तो हमने एक नेशनल कॉल अपनी एक जारी की, जिसकी बुनियाद पर ये पंजाब असेंबली में जो करारदाद है वो पेश भी हुई। उसमें मैं शुक्रगुजार हूँ हमारे जो PMLN के जो कारकुनान हैं, ख्वाजा इमरान नज़ीर, ख्वाजा सलमान रफीक और सादिया तैमूर साहिबा, उनसे मैंने रिक्वेस्ट की और उम्मीद है कि हुकूमती अरकान भी इसकी तायद करेंगे, क्योंकि ना सिर्फ मामला उनकी डिग्निटी का है, उनको डिक्लेयर करना है कि फ्रंट लाइन हीरोज हैं, बल्कि जहाँ जिस तरह से हम देखते हैं कि मीडिया में, सिविल सोसाइटी में, बाकी जगहों पर हम पैरामेडिक स्टाफ के लिए, हम अपने डॉक्टर्स के लिए जो वाक़ईतन जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं वो हमारे फ्रंट लाइन हीरोज हैं, लेकिन उसके साथ साथ उनके जब हिफाजती सामान के लिए हम बहुत तवज्जो और हुकूमत पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। इनके लिए कोई नहीं है, क्या टेस्ट हो रहे हैं इनके कि नहीं हो रहे? देखिए, उसमें हमने जो पूरे पाकिस्तान में जितने भी क्वारंटीन सेंटर्स हैं वो सभी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनीज जहाँ पे मैनेज कर रही हैं, उनकी रखवाली, सिर्फ सफाई का काम नहीं कर रहे, बल्कि ये जो सैनिटरी वर्कर्स हैं वो मरीजों को खाना भी दे रहे हैं, दवाई भी दे रहे हैं, उनकी बेडिंग भी कर रहे हैं। पहली तो हमारा मुतालबा ये है कि उससे पहले उनकी ट्रेनिंग की ज़रूरत थी, क्योंकि वो हेल्थ प्रोफेशनल्स नहीं हैं। ये बहुत बड़ी ज्यादती है कि उनको बगैर किसी ट्रेनिंग के आपने मरीजों के साथ इंटरेक्शन में डाल दिया। तो वो PPE का मुतालबा तो है ही, गालिबन उनको सामान तो जाहिर है कि वो जहाँ पे बाकी उनको मिल रहा है मुहैया होगा, लेकिन हमारा ये कंसर्न है कि उनकी ट्रेनिंग के बगैर उनको वहाँ पर डाल दिया। ये अहम पॉइंट है, मगर आपने टेस्टिंग के हवाले से मुझे नहीं बताया, क्या टेस्टिंग हो रही है? कई जगहों पे हो रही है, जो मुझे आपकी बात की समझ में आई है, कई जगहों पे नहीं हो रही है। कई जगहों पर गालिबन हो रही हो, हमें एक जगह का पता है जहाँ पर उनकी टेस्टिंग हुई है। मेरी जेम्स, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया और अब दुरुस्त फरमा रही हैं कि जो सैनिटरी है वो लोगों की बुनियादी ज़रूरत है और इसको प्राइवेटाइज शायद नहीं करना चाहिए था। हुकूमत को चाहिए था कि खुद से इसको देखती, इसलिए चूँकि इसके अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी हुकूमत काम कर सकती। नाजरीन, पिछले 2 दिनों से हम आपको पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में लेके जा रहे हैं, मुख्तलिफ छोटे छोटे शहरों में भी लेके गए और हमने आपको दिखाया कि कैसे इस वबा के दौरान लोगों ने अपनी मदद आप की। लोगों ने मास्क बनाए, लोगों ने एक दूसरे के घर राशन पहुंचाया, लोगों ने माजूर लोगों को खुद माजूर होते हुए मदद की, और भी दीगर हमने आपको एग्जाम्पल्स दिखाए। तो यही पाकिस्तान के सुपर हीरोज़ हैं, यही मेरी जेम्स, यही ज़ीशान खत्री, यही अब्दुल शकूर, यही आयशा चुंदरीगर, जिन्होंने ना सिर्फ लोगों की मगर जानवरों का भी ख्याल रखा। और मुझे भी अब काफ़ी अरसा हो गया है सहाफ़त करते हुए, मैंने यही देखा है पाकिस्तान के अंदर लोग अक्सर कहते हैं कि पता नहीं ये मुल्क कैसे चलता है, चूँकि हुकूमतें लोगों की मदद ज़्यादा नहीं करती, मगर ये मुल्क मेरे और आपसे ही चलता है। और हमने देखा है कि पाकिस्तान के यही सुपर हीरोज़ एक दूसरे की मदद करने पहुंच जाते हैं, और शायद यही एक कम्युनिटी का जज्बा होता है जो इस ईद के दौरान आप याद रखें। आप सबको ईद मुबारक हो, उन सुपर हीरोज़ को ईद मुबारक हो, और आप ये सोच के आप खुश हो जाएं कि हमारा जो मुल्क है वो इन सुपर हीरो से भरा हुआ है। ईद मुबारक और खुदा हाफ़िज़।